अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ जाहिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MFR ऑनलाइन कुरान अकेडमी। आज हम सबक नंबर 6 शुरू करेंगे। सबक नंबर 6 शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ इसकी बातें बता दूं कि इस सबक को हम पढ़ेंगे तो इसके अंदर पिछले जो आपने असबाक पढ़े हैं सबक नंबर 1 से लेकर सबक नंबर 5 तक, उन सब असबाक की इसमें रिवीजन है। तो एक एक हर्फ मैं आपको डिटेल के साथ समझाऊंगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जो पिछले असबाक हैं वो भी आपके क्लियर अच्छे से आपको समझ आ जाएंगे। तो चलें शुरू करते हैं आज का सबक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लास्ट सबक में हमने इस सबक की 3 लाइंस को पढ़ लिया था। आज हम लाइन नंबर 4 से शुरू करते हैं। हा ज़बर हा, मीम ज़ेर मी हमी, दाल ज़बर दा हमीदा, खो ज़बर खो, तो ज़ेर तुई। अब दोनों को मिलाएंगे, खोती। फा ज़बर फा, खोतीफा। इस हर्फ में खो और तो ये दोनों हरूफ मुस्तालिया हैं, इनको पूरी यानी मोटा पढ़ेंगे। मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली माली, काफ ज़ेर की मली की। याद रहे कि हर 2 हर्फ को पढ़ने के बाद उनको मिलाकर फिर आगे तीसरा हर्फ पढ़ा जाएगा। ता ज़बर ता, जा ज़ेर जी तजी, दाल ज़ेर दी तजीदी, ता ज़बर ता, जीम ज़ेर जी तजी, दाल पेश दू तजीदू, या ज़बर या, लाम ज़ेर ली यली, जीम पेश जू यली जू, खौफ पेश खू, ता ज़ेर ती खुती, लाम ज़बर ला कुतिला। इसमें खौफ हरूफ मुस्तालिया में से है, खौफ को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। सीन पेश सु, हमजा ज़ेर ई सुई, लाम ज़बर ला सुईला, खौफ पेश कु, रो ज़ेर री कुरी, हमजा ज़बर आ कुरी आ। इस हर्फ में खौफ को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे क्योंकि खौफ हरूफ मुस्तालिया है। रॉ के नीचे जेर है, रॉ को बारीक पढ़ेंगे। और यहां पर ये देखें या और फिर इसके ऊपर हमजा है, तो अक्सर यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि या को पढ़ें या हमजा को। तो याद रखें कि जो ऊपर होगा उसको पढ़ेंगे, तो या के ऊपर हमजा है तो हमजा को पढ़ेंगे। खौफ ज़बर खौ, मीम ज़बर मा कौमा, रॉ ज़ेर री कौमरी। इस हर्फ में खौफ हरूफ मुस्तालिया में से है, खौफ को पूरी यानी मोटा पढ़ेंगे। रॉ के नीचे जेर है, रॉ को बारीक पढ़ेंगे। काफ जेर की, बा ज़बर बा कीबा, रॉ पेश रू कीबा रू।
اس میں ہم نے را کو پر یعنی موٹا پڑھنا ہے، کیونکہ ہم نے سیکھا تھا کہ را کے اوپر زبر یا پیش آ جائے تو را کو پر یعنی موٹا پڑھتے ہیں۔ ح پیش حو، شین زیر شی، حوشی، را زبر را، حوشی را۔ اس میں را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے، جب بھی را کے اوپر زبر یا پیش آ جائے تو را کو پر یعنی موٹا پڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر ا، حا زبر حا، اح، دال دو زبر دن، احدن۔ اس میں الف ہے، اس کو ہم نے حمزہ پڑھا کیونکہ ہم نے سیکھا تھا کہ الف پر کوئی حرکت یا جزم آ جائے تو اسے حمزہ پڑھیں گے، اور دو زبر کی تنوین کے بعد یہاں پر یہ الف ہے تو اس الف کو ہم نے نہیں پڑھنا۔ میم زبر ما، را زبر را، مرا، ضاد دو زبر ضن، مرضن۔ اب اس میں بھی ہم نے را کو پر یعنی موٹا پڑھنا ہے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے، ضاد حروف مستعلیہ ہے، اس کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور دو زبر کی تنوین کے بعد الف ہے، اس کو ہم نے نہیں پڑھنا۔ عین زبر ع، میم زبر ما، عما، لام دو زبر لن، عملن۔ اس میں بھی دو زبر کی تنوین کے بعد الف ہے تو اس کو ہم نے نہیں پڑھنا۔ ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن۔ اس میں دو زبر کی تنوین کے بعد یہ دیکھیں گرین کلر کا یا ہے تو اس کو بھی ہجے کرتے وقت نہیں پڑھیں گے۔ تو پیش تو، واو دو زبر ون، تو ون۔ اس میں تو حروف مستعلیہ میں سے ہے، تو کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور دو زبر کی تنوین کے بعد یا آ جائے تو اس کو نہیں پڑھتے۔ قاف پیش قو، را دو زبر رن، قرن۔ اس میں قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، قاف کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے، اور دو زبر کی تنوین کے بعد یا ہے تو دو زبر کی تنوین کے بعد جب بھی یا پھر الف لکھا ہوا آ جائے تو ہجے کرتے وقت ان کا نام نہ لے۔ تو اس طریقے سے آپ ان کو پریکٹس کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ بھی اس کو اچھے سے پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ نیکسٹ ملتے ہیں اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔